जनता की बात आप तक मैं हूँ शाकिर मलिक। महाराष्ट्र में अलग अलग जिलों में आई बाढ़ के चलते जमाते उलमाए हिंद की तरफ से लोगों को मदद का ऐलान किया गया और हर तरफ लोग मदद के लिए उलमाओं के पास जो भी है वो जमा करवा रहे हैं। ये वीडियो में आपको हम बता सकते हैं कि फैजपुर के जमात उलमाए हिंद के उलमाओं ने हर मस्जिद में ऐलान किया और लोगों को आगाह किया और इतराफ में चंदा जमा किया। फैजपुर के इमाम साहब है, अलग अलग मस्जिदों के हाफिज याकूब साहब, मौलाना एजाज साहब, मौलाना अजीज साहब, अब्दुल अजीज साहब, अनस हाफिज साहब, मौलाना नियाज साहब, इनसे आपको बात करवा रहे हैं कि कल जुमा में अलग अलग मस्जिदों में जो इमदाद हुई इसके बारे में मालूमात दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कल के दिन गुज़िश्ता कल जुमा के रोज़ जैसे कोकन के अंदर जो सैलाब आया था, पानी आया था, तो उसके ताल्लुक़ से अल्हम्दुलिल्लाह फैजपुर शहर में हम रिलीफ़ जमा की गई है। तो मस्जिद उमर में अल्हम्दुलिल्लाह रिलीफ़ जमा की गई है। जिस तरह से एक किसान एक मरतबा एक जगह से जा रहा था तो उसने देखा कि वहाँ पर एक किसान हल चला रहा है। तो बादशाह ने उस किसान से पूछा कि भाई तुम क्या कर रहे हो और कितना कमाते हो? तो उस शख्स ने कहा कि मैं रोज़ यौमिया 4 रुपये कमाता हूँ, जिसमें से 1 रुपया तो खुद अपनी ज़ात पर ख़र्च करता हूँ और 1 रुपया कर्ज़ देता हूँ और 1 रुपया कर्ज़ वापस करता हूँ और 1 रुपया दरिया में डालता हूँ। इसकी वजह पूछी कि भाई किस तरह से? तो उसने कहा कि मैं जो 1 रुपया खुद पर खर्च करता हूँ और अपनी अहलिया पर, और 1 रुपया कर्ज़ देता हूँ यानी अपनी औलाद पर खर्च करता हूँ, और इसी तरह से 1 रुपया कर्ज़ वापस करता हूँ यानी अपनी मेरे वालिदैन ने जो मुझे बचपन से लेकर इस उम्र तक पहुँचाया उन पर मैं खर्च करता हूँ और 1 रुपया दरिया में डालता हूँ। तो इसी तरह से यानी हमने जो कल जमा किया है लोगों से, अल्हम्दुलिल्लाह और लोगों ने भरपूर ताउन किया, ये इसका अज्र हमें अल्लाह कल क़यामत में भी और दुनिया में भी अता फरमाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मौलाना अब्दुल अज़ीम, इमाम ख़तीब मस्जिद खलीलुल्लाह फैजपुर। मैं सबसे पहले हमारे हाफिज़ अनस साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमें इस बात पर उभारा कि हमें भी जमीयत उलमाए हिंद का साथ देकर कोकन में सैलाब ज़दा मुतासिरीन की मदद करनी चाहिए और बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। हमें इस बात पर हाफिज़ अनस साहब ने उभारा और तैयार किया, और साथ ही साथ मैं मस्जिद खलीलुल्लाह के मुसल्लियान का भी बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारी सिर्फ़ एक आवाज़ पर लब्बैक कहा और लाखों और हज़ारों की तादाद में बढ़ चढ़ कर लोगों ने हिस्सा लेकर इसमें अपनी तरफ से मदद का इजहार किया। मैं तमामी मस्जिद खलीलुल्लाह के मुसल्लियान के साथ साथ तमामी अहले फैजपुर का भी बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफिज़ मोहम्मद याकूब, मस्जिद नूरुल इस्लाम का इमाम। अल्हम्दुलिल्लाह, कल के रोज़ जुमा में जमीयतुल उलमा हिंद महाराष्ट्र की तरफ से हमें एक ज़िम्मेदारी दी गई थी कि जिस तरीके से कोकन के इलाके के अंदर जो परिस्थिति है, लोगों पर जो हालात हैं, उन हालात के अंदर लोगों का ताउन किया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ मोहम्मद अनस साहब की इमा पर हमने ज़िम्मेदारी को पूरा किया और हमने कल जुमा के अंदर ऐलान किया, लोगों से दर्दमंदाना और जो है मुअद्दिबाना दरख्वास्त की कि आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अच्छे हालात में रखा है। आज हमारे भाई और हमारे बिरादरान वतन जो है बहुत बुरी हालात के अंदर है, परिस्थिति उनकी ख़राब है, हम उनकी मदद करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुसल्लियान का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारे मुसल्लियान किराम ने भी बढ़ चढ़ कर जो हिस्सा लिया। हालांकि हमारी जो बस्ती है बड़ी गरीब बस्ती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़े दिल के अमीर लोग हैं, उन लोगों ने हमारा भरपूर ताउन किया। मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम लोगों के हालात को दुरुस्त फरमाए और जिन लोगों ने जो इनका ताउन किया है उनकी जान की माल की जो है हिफाजत फरमाए, उनकी जान माल में बरकत अता फरमाए, और दुनिया के ऊपर जो भी हालात चल रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन हालात को जो है साजगार फरमाए और इन हालात को दूर फरमाए। अस्सलाम वालेकुम। जमीयत उलमाए हिंद जलगांव ज़िले के उपाध्यक्ष हाफिज़ अनस साहब आपको जो रिलीफ फंड के जमा हुआ इसके बारे में पूरी मालूमात दे रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ उस परवरदिगार आलम के लिए हैं जो इस तमाम जहानों का रब है। मैं अल्लाह ताला की तारीफ़ और शुक्र के बाद सबसे पहले तमाम अहलियान फैजपुर का और बतौर ख़ास जमीयतुल उलमा हिंद महाराष्ट्र और जमीयतुल उलमा हिंद ज़िला जलगांव का शुक्रगुज़ार हूँ कि इस वक्त जो हालात कोकन में
اور مہاراشٹر کے تقریباً کئی ضلعوں میں جیسے کہ پال گھر ہے، رتنا گیری ہے، چپلون ہے، کھیڑ ہے اور مہاڑ ہے، سانگلی ہے، ستارہ ہے، میرج ہے، ان ضلعوں میں جو پورگرست یعنی کہ جو سیلاب آیا ہے، اس سے وہاں کے رہنے والے بسنے والے باشندے، وہاں کے رہنے والے لوگوں کی جان و مال کا بہت بڑی تعداد میں بہت بڑے پیمانے پر نقصان ہوا ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ کئی گاؤں تو ایسے ہیں، ہم آئے دن سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں کہ سننے میں اور دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ کئی گاؤں تو صفحۂ ہستی سے مٹ گئے، بالکل ان کا نام و نشان مٹ چکا ہے، لوگوں کی پوری زندگی بھر کی جمع پونجی بھی ختم ہو گئی اور لوگ بہت سخت حالات کا شکار ہے۔ میں یہاں پر اپنی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے یہ کہنا چاہوں گا کہ میں ان تمام NGOز کو، ان تنظیموں کو اور ان سنستھاؤں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جو ہمارے ہندو مسلم تمام بھائی جو کوکن کے پٹے میں رہتے ہیں، ان کی مدد کے لیے لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ آئے دن اناج کی گاڑیاں اور آئے دن کپڑے لتے کمبل جتنی چیزیں انسان کی زندگی کو لاگو ہیں یہ لے کر وہاں پہنچ رہے ہیں۔ ہمارا مشورہ، ہماری میٹنگ ہوئی جمعیت العلماء ضلع جلگاؤں کی کہ ہمیں پورے شہر میں بلکہ پورے ضلع میں ون ٹائم پورے ضلع کی مسجدوں میں جمعہ کے دن یہ اعلان عوام الناس کے یعنی پبلک کے سامنے رکھنا ہے کہ ہمیں سیلاب متاثرین ہمارے کوکن کے جو بھائی بہنیں ہیں ان کے لیے کچھ ریلیف کا کام ہم سے ہو جائے، اور الحمدللہ یہ کام بڑی حد تک کامیاب ہوا۔ کل گزشتہ جمعہ کے دن ہمارے شہر کے تمام ائمہ کرام جو یہاں اس وقت بہت بڑی تعداد میں بھی موجود ہے، جو ہمارے بڑے اکابر ہیں وہ اپنی جگہوں پر ہیں، اور اسی طریقے سے چناول، بیورا، چھوٹا باگودا اور یاول اور مارول، یہاں پر ہم نے سب جگہ درخواست کی ہے پورے پٹے کے اندر۔ الحمدللہ پورے علاقے کے لوگوں نے، علماء نے، ائمہ نے، سیاسی، سماجی، سوشل ورکر لوگوں نے ہمارے تعاون کا یقین دلایا اور اسے پورا بھی کر دکھایا۔ تقریباً ہر مسجد سے تعاون جمع ہوا ہے اور اس کا کل پیمانہ الحمدللہ اب تک ہمارے پاس 92,000 روپے جمع ہو چکے ہیں الحمدللہ۔ میں تمام اہل فیض پور کا پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بطور خاص میں جمعیت علماء کا نائب صدر ہونے کے ساتھ ساتھ فاطمہ مسجد ملت نگر کا امام و خطیب بھی ہوں، تو الحمدللہ میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھی میری آواز پر لبیک کہا، اور ہماری جماعت کے، ہمارے عوام مسجد کے ساتھیوں نے بڑا تعاون کیا اور ہمیشہ کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے میرے بزرگوں، میں یہ میسیج یہاں دینا چاہوں گا کہ ملک کی سب سے بڑی تنظیم جمعیت العلماء ہند ہے۔ 1990 کے اندر یعنی 1919 کے اندر جمعیت العلماء ہند کا قیام عمل میں آیا، اور جمعیت العلماء کے کارناموں میں سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ دیش کی آزادی کے لیے لاکھوں کروڑوں علماء کرام نے اپنی جانوں کو قربان کیا، اور یہ آج جو دیش آزاد ہوا ہے اور سنویدھان کے تحت جو دیش چل رہا ہے، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، جین، بودھ اور جتنے مذہب اور کاسٹ کے لوگ یہاں رہتے بستے ہیں اور آزادی کے ساتھ، اپنے دھارمک آزادی کے ساتھ جو زندگی گزار رہے ہیں، اس کے پیچھے بھی جمعیت العلماء ہند کی قربانی ہے، ہمیں اسے بھلانا نہیں چاہیے۔ تو میں چاہوں گا کہ آپ حضرات یہ جہاں جہاں ہماری آواز پہنچ رہی ہیں، اپنے اپنے علاقے میں بھی اور ہمارا بھی جمعیت کا ہاتھ مضبوط کرے، سوشل ورکنگ کے کاموں میں، ریلیف کے کاموں میں، فساد متاثرین کے کاموں میں۔ ابھی الحمدللہ ان قریب ان فیوچر ہمارے شہر فیض پور میں ہم 2 تعلقوں کا آفس کھولنے جا رہے ہیں، اور وہاں پر ہم بیواؤں کے لیے، یتیموں کے لیے اناج، راشن پانی اور ان کا منتھلی پیمنٹ یعنی ماہانہ وظیفہ شروع کریں گے، تاکہ ہم غریبوں کی مدد کر سکے۔ کسی کہنے والے نے خوب کہا ہے کہ کرو مہربانی تم اہل زمیں پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ آج ہمارے کوکن کے بھائی بہن جو آج بے گھر ہو چکے ہیں، جن کی زندگی کی جمع پونجی سیلاب میں بہہ گئی، کئی لوگ تو ملے ہی نہیں، سیلابوں کے اندر بہہ گئے، وہ مر گئے، اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیوں مصیبتوں کو دور فرمائے۔ آج پورے ہندوستان ایکٹیو ہو چکا ہے۔ ہم حافظ ندیم صدیقی صاحب جو ہمارے مہاراشٹر کے صدر ہیں، اور ہمارے ضلع صدر حضرت مولانا نور محمد صاحب بھساول اور حضرت مولانا مفتی عتیق الرحمان صاحب جلگاؤں، ان تینوں حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں ابھارا اور ہم کام کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آگے بھی ہم سے کام لیتا رہے۔ پھر سے ایک دفعہ ان تمام ائمہ کی موجودگی میں اور اس چینل کے مادھیم سے میں تمام شہر فیض پور کے ایک بندے کا شکر گزار ہوں، چاہے کسی نے اس میں تعاون کیا ہو نہ کیا ہو، صرف محبت کی نگاہ سے دیکھا ہو، اللہ تعالیٰ ان کو بھی دنیا میں بھی آخرت میں بھی بہترین بدلہ عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔